ولكن هناك مدينه
आपण मानवीकता हिसाबरे आपण मणिषा साथ दोन गरीब मानक साथ दोन कृषक मानक साथ दोन आदिवासी मानक साथ दोन मानव मानक सम्मान लो काली आपण लाठीचार्ज बदले महामान करू रे आज आपण लाठीचार्ज करून महामान करू रे तापर देखबे आपण प्रशासन भी इतना मने रखवार कथा जे क्रांति हो कि विद्रोह हो इटा के जानी करी करी दबानु है सरकार रो जुलुम गुटे विद्रोह आउ गुटे क्रांति के सृष्टि करसे तो सेटा से माने जदि शांति श्रृंखला इ अंचल रे प्रतिष्ठा करवार लागि चाहू छ फिर से मान को नैतिक दायित्व है जे कंसी विद्रोह सृष्टि नहीं हवा सेटा से माने ध्यान रखवार कथा गुटे सबु धैर्य रो भी सीमा रहूचे विस्थापित आ जमी हरा माने जे पुरखा जमीन के आज हरौछन आ तांकर भविष्य पीढ़ी जे चली पारवा बोले ग्राम जानकारी की जय जय ग्राम
جان جتنا بھی یہاں ماتا بہنی او بھائی او بڑے بزرگ سب اپن ادھیکار کے لیے یہاں سب ایک ایجن کمپانی ایک جن چالو کر چاہیے بائنس کے ایک نیتی نیوں سے نیکر بار ادھر بیروت تھی آج ہمار گرسیما جمکانی مینڈرا چار پلوم رو ستاد ایک نو ستاد ہزار ہزار لوگ سکر چان سمرپن کرو چان کار باہر ہے باہر نو ستیز گرنو آئی چان دیکھ لو ان نبی پٹنا کا بودھی ہے لانا کو لے پار ہری ہو